हाय बोलो हाय बोलो हाय बोलो अल्लाह बोलो अल्लाह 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 मेरे मुर्शिद आए मेरे मुर्शिद आए सोने बुलावड़े वाले आए सोने बुलावड़े वाले आए बोलो हाय खतीब हाय मेरे हाय खतीब हाय मेरे हाय खतीब आए मुर्शिद मेरा सब तो सोना मुर्शिद मेरा सब तो सोना मुर्शिद सोना मुर्शिद सोना मुर्शिद सोना मुर्शिद सोना मुर्शिद मेरा सब तो सोना सोना वरना और नहीं होना होना वरना और नहीं होना नहीं होना वरना और नहीं होना सोना हमरी यारी मिसाल नहीं मेरे मुर्शिद आए सोने बुलावड़े वाले आए सोने बुलावड़े वाले आए मेरे हक खतीब आए बोलो अल्लाह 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 शेर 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 आए सोने बुलावड़े वाले आए सोने बुलावड़े वाले आए सोने बुलावड़े वाले आए मेरे हाय खतीब आए बोलो हाय मेरे मुर्शिद आए शेर आए शेर आए सोने बुलावड़े वाले आए सोने बुलावड़े वाले आए मुर्शिद मेरा सब तो सोना मुर्शिद मेरा सब तो सोना सोना वरना और नहीं होना सोना होना के मिसाल नहीं सोने बुलावड़े वाले आए सोने बुलावड़े वाले आए बोलो सोने बुलावड़े वाले आए सोने बुलावड़े वाले आए सोने बुलावड़े वाले आए मेरे मुर्शिद आए मेरे आए मेरे आए मेरे मुर्शिद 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 मेरे मुर्शिद आए बोलो अल्लाह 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 मुर्शिद आए मेरे आए मेरे सभी अब आप अपनी अपनी जगहों पे तशरीफ रखें सभी आवाज से गुजारिश है या अपनी अपनी जगहों पे तशरीफ रखें थोड़ा थोड़ा पीछे हो गया अपनी अपनी जगहों पे तशरीफ रखें अपनी अपनी जगहों पे तशरीफ रखें बस जितने भी अहबाब हैं अपनी अपनी जगहों पे तशरीफ रखें अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन अस्सलातु वस्सलामु अलैका सय्यदी या रसूल अल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या हबीब अल्लाह ये नगमा फसलो गुलो लाला का नहीं बबन बहार हो या खजां ला इलाहा इल्लल्लाह ये अताए दस्तगीरी कोई मेरे दिल से पूछे वहीं आ गए मदद को जब जहां मैंने पकारा सरकार गौसे आजम नजरे करम खुदारा माशाल्लाह बहुत बड़ी तादाद में मरीजों का मुरीदों का अकीदतमंदों का शमए रसालत के परवानों का औलिया अल्लाह के दीवानों का एक जमे गफीर है हर रोज में रब से यही दुआ फरमाता हूं अल्लाह मेरे पास उसी को भेज जिसके मुकद्दर में अब तूने शफा करम मेहरबानी और माफी लिख दी है और मुझे यकीन है कि वही इस दहलीज के अंदर दाखिल होता है जिसे मेरा खुदा शफा अता फरमाता है बस जिंदगी के दो ही मिशन हैं एक ताजदारे खत्मे नबूवत की बात करना और दूसरा मखलूक खुदा की खिदमत करना काफी वक्त हो चुका है वो कहते हैं चुप करें ता मोती मिलन सबर करें ता हीरे पागला वांगू शोर मचावें ना मोती जना हीरे बात ये मकाम सब्र ही मकाम शफा तक ले जाता है और अल्लाह कुरान में फरमाता है कि जिसने भी सब्र किया वही कामयाब हो गया
उसे कामयाबी के रास्ते पे चल पड़ा। हर चीज का एक वक्त मुकर्रर है, न जाने किसके करम में कब, न जाने किसकी झोली में कब करम और कब मेहरबानी और कब शफा होने वाली है। अब बड़ी मोहब्बत से, बड़ी अकीदत से आप सूफी मुस्तफा हजरत किबले आलम पीर मसंजफ अली सरकार रहमतुल्लाह अलैह की दहलीज पे आप तशरीफ फरमाएं। इंशाअल्लाह ताला वक्त जो जिंदगी का गुजरा है या तो मोहब्बत रसूल में गुजरा है या मखलूक खुदा की खिदमत में गुजर गया है। लंबा तवील सफर के बाद तायदार खत्म नबूवत की जहाँ बात होती है वहाँ जरूरी पहुँचना होता है। अब देखिए एक रात बीती, एक रात गुजरी है, रात अंधेरी थी, उजालों में आप बैठे हुए थे, आपको बीती हुई रात का एहसास नहीं हुआ क्योंकि इन रोशनियों ने आपको आंखों के अंदर जो आने वाली नींद थी उसको खत्म कर दिया। हालांकि कानून यह है कि जो ही अंधेरा छा जाता है तो इंसान की आंखों के अंदर नींद आ जाती है और फिर वो नींद में चला जाता है। अंधेरे का मतलब यही है कि इंसान खामोश हो गया। बाइन इसी तर्ज अमल से सब रातें, सब दिन खत्म हो जाएंगे। इंसान की ये जागती आंखें, ये चलती सांसें, ये चलता जिस्म और अकल और दिमाग और दिल एक दिन इंसान की जिस्म को छोड़ देगा, अतः कि रूह जिस्म से निकल जाएगी। और जब जिस्म से रूह निकल जाएगी तो उस रात के अंदर अपने पराए सारे के सारे हमें छोड़ जाएंगे और इस तरीके से छोड़ जाएंगे कि जैसे जिंदगी में कभी मिला ही नहीं किया। वो कहते हैं 100 साल संगत दे वेखे इतनी तरह पईयां जिन्ना बाजू एक पल ना गुजरदा सी अज शक्लां याद आ रही। जब ये सारी खत्म हो जाएंगे रिश्ते तल्लक, एक आह पर आंसू बहाने वाले, एक आह पर घबरा के उठ जाने वाले, वो सारे हमें छोड़ जाएंगे और फिर उसे हमें कब्र में ले जाएंगे और कहीं टन मट्टी नीचे जब दबा दिया जाएगा और बिल्कुल इंसान तन्हा हो जाएगा। और जब तन्हा होगा तो जब इंसान तन्हा होकर सोचेगा आज मेरे रिश्तेदार, आज मेरे चाहने वाले, आज मेरे अपने, आज मेरी मालो दौलत, आज मेरा पैसा, आज मेरे तल्लक सब के सब कहाँ गए हैं, लेकिन एक तल्लक उसको सलामत रहेगा और वो तल्लक उसकी कब्र में आके उजाला कर देगा। और याद रखिए उस तल्लक को कभी भूलना नहीं। कोई 100 साल जिएगा, कोई 60 साल जिएगा, कोई 70 साल जिएगा, वो तल्लक वो है जो आमना के लाल के साथ है। जब तीसरा सवाल होगा तो चेहरा मुस्तफ़ा जान रहमत का दीदार होगा और जो ही चेहरा मुस्तफ़ा करीम का दीदार हो जाएगा, गमे कब्र, खौफे हशर इंसान भूल कर इंसान को सुकून और राहत की तरफ ले जाएगा और वही जन्नत की जमानत हो जाएगी। इसलिए आज मर्ज़ो तकलीफ, दर्द गम के अंदर मुब्तला में पूरी दुनिया में मैंने 6.5 करोड़ से ज्यादा लोगों को देखा है। पूरे अक़वाम आलम में गया हूँ, अमीर से लेकर फकीर तक, बादशाह से लेकर गदागर तक मिला हूँ, लेकिन इज्जत दुनिया और आखिरत में उसी की है जिसने हुजूर की इज्जत की है। और जो इस हुजूर की मोहब्बत में रहा, अल्लाह ने उसको दुनिया में भी इज्जतें अता फरमाई हैं और अल्लाह उसे महशर में भी इज्जतें अता फरमाएगा। इसलिए दरबार अलिया बुलावड़ा शरीफ का जो पैगाम है वो फ़कत मोहब्बत रसूल है और मोहब्बत रसूल ही राह नजात है। अल्लाह करीम हमें हुजूर के सदके करम और मेहरबानी फरमाए हम पे। और मेरी बड़ी तादाद से मेरी बहनें बेटियां बैठी हुई हैं, बहुत बड़ी तादाद से व्हील चेयर के मरीज जो ज्यादा बीमार, ज्यादा तकलीफ में मुब्तला हैं, वो काफी देर का इंतजार कर रहे हैं, लेकिन यही वक्त उनका शफा का था, यही करम, यही मेहरबानी, यही उनका वक्त जो था। अल्लाह इस पैर में एक ऐसा करम, ऐसी मेहरबानी होती है कि ये वक्त वो है जो दुआओं को सुनने वाला हो
اور زیادہ مقبولیت والی گھڑی ہوتی ہے، وہ کہتے ہیں جاگنا ہے جاگ لے افلاک کے سایہ تلے، حشر تک سونا پڑے گا خاک کے سایہ تلے۔ مجھے 22 سال ہو گئے ہیں محبت رسول میں لوگوں کو دیکھتے ہوئے، مجھے 22 سال ہوئے کہ زندگی کا سفر طے کرتے ہوئے، مخلوق خدا کی خدمت کرتے ہوئے، بے غرض و بے لالچ محبت، نہ تو کسی سیاست سے تعلق اور نہ ہی کسی دنیا داری سے تعلق، فقط تاجدار ختم نبوت سے محبت کا تعلق ہے۔ اللہ کریم آپ کو بھی نہیں محبتوں میں بیٹھے ہوئے صوفی مصطفیٰ حضرت قبلہ عالم پیر مسنجف سرکار رحمت اللہ علیہ کی دہلیز پر بیٹھے ہوئے ہیں۔ اللہ تعالیٰ صوفی مصطفیٰ حضرت قبلہ عالم پیر مسنجف سرکار کے صدقے سے کرم اور مہربانی فرما دے۔ لوگ سوچتے ہیں انہیں ایک دم میں کیسی شفاعیں ہوتی ہیں، کس طرح ہزاروں لاکھوں کا مجمع سر پہ ہاتھ رکھتا ہے تو شفا ہی شفا، کرم ہی کرم، مہربانی ہی مہربانی ہو جاتی ہے۔ آج کی رات آپ یہاں صوفی مصطفیٰ حضرت قبلہ عالم پیر مسنجف سرکار رحمت اللہ علیہ کی دہلیز پہ گزاری ہے۔ میں آج ہی بلکہ کل ہی صبح میں UK سے آیا ہوں، عالمی شہدائے کربلا کانفرنس میں حسین پاک کی محبت میں گیا تھا، اور حسین پاک کی محبت ہی میں واپس آیا تھا، اور پھر تاجدار ختم نبوت کی وجہ سے مختلف لوگوں سے ملنا پڑتا ہے۔ وجہ کیا ہے؟ ہم وہی ہیں جن کے سینوں میں عشق مصطفیٰ ہے، اور عشق مصطفیٰ جو ہوتا ہے وہ جنت کی ضمانت ہوتی ہے۔ اب دیکھیں رات بیتی ہے، وقت گزرا ہے، اب صوفی مصطفیٰ حضرت قبلہ عالم پیر مسنجف سرکار کے صبر کی انتہا دیکھیں۔ در مرشد پہ 3 سال اور 22 دن، نیند کو تم تو چھوڑو، کھایا ہی کچھ نہیں، صرف پانی اور لا الہ الا اللہ پہ گزارا کیا ہے۔ اب یہ 3 سال اور 22 دن کی بیتی ہوئی راتیں، بیتے ہوئے دن کتنے مشکل تھے، یہ اللہ نے ان کے صبر کے صدقے سے اللہ نے پھر قرآن میں شفا کا ایک دائرہ لگا دیا۔ جہاں بھی ہم جاتے ہیں اللہ وہاں شفاء عطا فرما دیتا ہے، وہاں کرم اور مہربانی عطا فرما دیتا ہے۔ یاد رکھو وفا ہی کے بدلے میں وفا ملتی ہے، وفا ہی کے بدلے میں شفا ملتی ہے۔ ہماری نیت اور ہمارا ارادہ جتنا خوبصورت ہوتا ہے، جتنے خوبصورت طریقے سے ہم اپنی نیت اور ارادے کو لے کر چلتے ہیں، اسی ارادے سے ہی ہم پہ کرم اور مہربانی ہوتی ہے۔ بات یہ ہے کہ میرے مرشد حضور غوث پاک فرماتے ہیں کہ گمان والا شخص، عقیدے والا شخص خالی درویش کی نظر سے گزر جائے تو کرم بالا ہی کرم ہو جاتا ہے، اور بدگمان شخص محشر تک درویش کی قربت میں بیٹھا رہے تو خالی کا خالی جاتا ہے۔ دربار علی بلاوڑا شریف کے پیغام بالکل آپ کی سماعتوں کی نظر بالکل پوری دنیا میں یہی مشن جاری ہے۔ تاجدار ختم نبوت زندہ باد، زندہ باد، زندہ باد، یہ ہر مومن کی پہچان ہے۔ یاد رکھو آج ہم اپنے حجابوں سے باہر نکلیں، آج اپنے حجاب، کیونکہ حجاب یہ ہمارے حجاب قائم نہیں ہوگا، اس کی عزت کبھی بھی نہیں ہوگی جس نے حضور کی عزت نہیں کی۔ جس نے حضور کی عزت کی اللہ نے اس کو دنیا میں عزتیں عطا فرمائی اور محشر میں بھی عزتیں عطا فرمائے گا۔ یہ آپ اپنے دل و دماغ میں رکھیں، اور حضور کی عزت ہی میں شفا ہے، حضور کی عزت ہی میں کرم اور مہربانی ہے۔ وہ ایک ایسی دہلیز ہے جہاں دنیا کے سارے بادشاہ اپنے سر کو جھکائے پھرتے ہیں، اس لیے کہ وہ ایسی دہلیز ہے کہ جہاں سے وہ کہتے ہیں نا کہ ہر چیز پہ کرم اور مہربانی ہوتی ہے، رحمت ہوتی ہے۔ یاد رکھیں رحمت ایک ایسی سلسلے کا نام ہے، وہ انسانی جسم کے اندر جب رحمت شفقت کی نگاہ پڑتی ہے تو روح بھی پاک ہو جاتا ہے اور جسم میں بھی مرضیں چلی جاتی ہیں۔ اللہ تعالیٰ تاجدار ختم نبوت کے وسیلے سے آپ پہ کرم اور مہربانی فرمائی۔ انشاءاللہ تعالیٰ ابھی میں پاکستان میں ہی موجود ہوں، ابھی میں کہیں باہر نہیں ہوں، یہاں ہی موجود ہوں۔ اسی ترتیب سے انشاءاللہ تعالیٰ کل سیدہ میں ہفتے والے دن انشاءاللہ تعالیٰ بعد نماز عصر وہاں بیٹھوں گا، انشاءاللہ اسی ترتیب سے بعد نماز عصر انشاءاللہ تعالیٰ دربار علیہ بلاوڑا شریف بیٹھوں گا۔ لیکن آپ کا آنے کا مقصد یہ ہے کہ آپ یہاں جتنا دیر اللہ والوں کی قربت میں بیٹھے رہیں، اتنا کرم، اتنی مہربانی، اتنی شفاعیں ہوتی ہیں، کیونکہ اللہ والوں کی قربت ہی
दरअसल वो राय हक है, रास्ता है। बस अल्लाह हुजूर के सदक़े से करम और मेहरबानी फरमाए। अभी इंशाल्लाह खुसूसी दम होगा, आपकी समातों की नज़र खुसूसी दम होगा। बहुत देर हो चुकी है, बहुत वक्त बीत चुका है, बहुत लम्हात बीत चुके हैं, बहुत सारी मुश्किलें बीत जाती हैं, बहुत तरह तरह के सवालात शैतान दिलो दिमाग में डालता है। मुझे बैठे हुए 10 घंटे हो चुके हैं, मुझे बैठे हुए 15 घंटे हो चुके हैं, मुझे बैठे हुए 1 दिन से ज़ायद टाइम हो चुका है, लेकिन उनके सारे सवालों का ये जवाब है, उसको कीजिए। हमें मर्ज थी, हमें दुख था, हमें दर्द था, हमें तकलीफ थी, हम मुसीबत में थे, दुनिया के अंदर लाइलाज थे, डॉक्टर के पास चले जाते तो कई दिन कई महीने हम हॉस्पिटल में रहते, लेकिन हमें शफा नहीं हो सकती थी। लेकिन दरे दरवेश भी पहुंचे हैं, यहाँ हमारे रूह को भी तस्कीन हुई है और जिस्म को भी शफा मिली है। ये सवाल का जवाब इसलिए मैंने माना है, कायनात के सारे लोग कहते हैं हम सो जाएं, हम आराम करें, हम थक जाते हैं। 20 या 100 बंदों से मुलाकात के बाद हम थक जाते हैं, लेकिन याद कीजिए, ये लफ्ज़ मेरा फिर सुन लीजिए, अगर टांग टूटी हो तो काम हो सकता है, लेकिन नीयत टूटी हो तो काम नहीं हो सकता है। मैंने इंग्लैंड से लेकर मेरे साथ मेरे खुदाम वहाँ से इंग्लैंड से भी ट्रैवल करके आए हैं। इंग्लैंड के बाद मैं खत्म नबूवत के सिलसिले में एक बड़ी जगह गया हुआ था, वहाँ मीटिंग जारी थी। उसके बावजूद मेरी नीयत के अंदर है, ए अल्लाह ये तेरे बंदे हैं, ए अल्लाह जितनी मेरी सांसें हैं अल्लाह इन्हें शफा अता फरमा दे। जब मेरी नीयत ठीक है तो फिर रात का कोई पिछला पैर हो या दिन का उजाला हो या रात का अंधेरा हो, काम वही करना है जो अल्लाह और अल्लाह के रसूल को पसंद होता है। जब इंसान पढ़ लेता है ला इलाहा इल्लल्लाहु मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, उसके बाद अगर सबसे बड़ी कोई नेकी है तो मखलूक खुदा की खिदमत है। अल्लाह ताला ताजदारे खत्म नबूवत के वसीले से करम और मेहरबानी फरमाए। करामतों का सिलसिला जारी और सारी रहता है। हर इंसान एक करामत बन के बैठा हुआ है, हर इंसान एक करम और मेहरबानी रब का करम देखने वाला होता है। लेकिन बात यह है कि वो कहते हैं कि वसल की शब्द इतनी मुखसर थी कि बातों बातों में सहर हो गई। अभी इंशाल्लाह जरा दम का सिलसिला शुरू हो जाएगा। जो दम करवा के जाना चाहते हैं उनको इजाजत मिलेगी, फिर इंशाल्लाह व्हील चेयर के जो मरीज हैं उनकी मुलाकात के बाद सभी से मुलाकात होगी। जो जाना चाहते हैं बिल्कुल इत्मीनान से, खुसूसी दम होता, जरूरी नहीं है किसी के हाथ से हाथ मिल जाए, जरूरी इस चीज की हमारी जरूरत है कि दिल से दिल को मिल जाना चाहिए। हाथ रुक सकता है लेकिन दिल की मोहब्बत जो है वो मैशर तक साथ ली जाती है। आपकी मोहब्बत सूफी बसफा हजरत किबला आलम पीर मसंजर सरकार की दहलीज पे हैं। अल्लाह वालों की दिल की मोहब्बत से होते हैं, मोहब्बत दिल में होती है। ये कायनात में ऐसे नहीं होता, लाखों की मजमा होता है। ताजदारे खत्म नबूवत कॉन्फ्रेंस में लाखों का मजमा होता है। मैं छोटी सी बात को बस पल मुझे देखते हैं, यहाँ खुशाब से हमारे खास खादम डॉक्टर कामरान साहब आए हैं। पिछली बार मेरा ख्याल है मार्च की कितनी तारीख को महफिल थी, 2 मार्च को बहुत बड़ी आलमी ताजदारे खत्म नबूवत कॉन्फ्रेंस थी। बारिश बरस रही थी, इस तरह बरस रही थी, पानी ही पानी था, लेकिन मोहब्बत और अहले मोहब्बत चाहने वाले लोगों का एक जमे गफीर था। और मैं इस दुआओं से दम कर रहा था, इन सांसों से दुआ फरमा रहा था। मैं कह रहा था, या अल्लाह ये वो बंदे हैं जो तेरे महबूब से बेगर्ज और बेलालच मोहब्बत करते हैं, ये तेरे महबूब के चाहने वाले हैं, ये उम्मती तेरे महबूब के हैं, तेरे महबूब की मोहब्बत करने वाले हैं। तो अगले हफ्ते में देख रहा हूँ कि एक जवान आया, वो कहता है कि मेरा एक्सीडेंट हुआ अचानक और मेरी जबान काफी देर से बंद हो गई, डॉक्टरों ने कहा इलाज हो गए हो, अब तुम्हारा इलाज कोई मुमकिन नहीं है क्योंकि ऐसी जगह पे चोट आई है कि आपकी जबान खुल नहीं सकती। पढ़ा लिखा जवान था, खूबसूरत जवान था। क्या लगा कि जब मैं दूसरे दम पे समाज तो मेरी ठीक थी, मैंने अपने मुंह पे हाथ रखा, जो ही मुंह से हाथ उठाया अल्लाह ने मुझे बोलने की तौफीक अता फरमा दी। ये मेरे साथ मौजूद हैं, कहते हैं कि अब देखिए कितने लाखों लोगों में उसकी नीयत ठीक थी, वो जानता था जो अल्लाह का बंदा मुझे भूख मार रहा है, इसके दिल के अंदर दुनिया नहीं बसा करती, यहाँ इश्क मुस्तफा बसा हुआ है। तो फिर इंसान का जब इरादा ही ऐसा होता है, मोहब्बत ही ऐसी होती है, तो फिर उसके बदले में शफा भी
ایسی ہی ملتی ہے. بس دنیا کے اندر جا کر کوئی بھی مذہب کا رکھنے والا بندہ تھا, اس کی زبان سے کے اندر سے یہ آواز ضرور آئی, تاجدار ختم نبوت زندہ باد زندہ باد. یہی پیغام دنیا بھر میں, اس لیے حضور ہی تاجدار ختم نبوت ہے. کچھ نہیں مردودوں کے پاس, کچھ نہیں منافقوں کے پاس, کچھ نہیں مرتدوں کے پاس, ہمارے ہی نبی خاتم النبیین ہیں. اور کو یا علی, دونوں ہاتھوں کو اٹھا لیں. نعرے غوثیہ, نعرے غوثیہ, تاجدار ختم نبوت, تاجدار ختم نبوت, تاجدار ختم نبوت, سپہ سالار عقیدہ ختم نبوت, دربار عالیہ بلاولہ شریف. اللہ پاک تاجدار ختم نبوت کے وسیلے سے آپ تمام کو شفائے کاملہ نصیب عطا فرمائے, تمام کی مشکلوں کو آسان فرمائے, اور تمام کے دکھوں کو دور فرمائے. ابھی انشاءاللہ تعالی خصوصی دم ہوگا. جہاں تک آپ کی سماعتوں کی نظر میری آواز پہنچ رہی ہے, بہت سارے لوگ ہوتے ہیں جو میلی آنکھ والے ہوتے ہیں, میلے دل والے ہوتے ہیں. میلی اور میلا دل ہمیشہ برائی کی طرف دیکھتا ہے اور برائی کو سوچتا ہے, کیونکہ میلی آنکھ اور میلے دل کے اندر صرف شیطان بستا ہے. اور بہت سارے لوگ ایسے ہیں جو صاف آنکھ اور صاف دل کے اندر سماتے ہیں, اسی دل میں اندر میرا خدا بستا ہے. اللہ بس ہمیں صاف نظر, صاف دل اور صاف دماغ کے ساتھ اولیاء اللہ کی دہلیز پہ آنے کی توفیق عطا فرمائے. اور پھر میں نماز کا قریب کا ٹائم ہے اور فجر کے قریب کے ہونے والے وقت میں آپ کو یہ پیغام دے رہا ہوں, ہمیشہ صاف ہی پانی سے بدن کو پاک کیا جاتا ہے. جب انسان کا جسم میلا ہو جاتا ہے تو انسان صاف ہی پانی سے اسے پاک کرتا ہے. کبھی گندا پانی گندگی کو دور نہیں کر سکتا, چاہے وہ جنات ہیں, جادو ہے, یا کوئی مرض ہے, یا کسی سحر کا اثر ہے. ہمارے لفظوں کے اندر, دماغوں کے اندر, دل و دماغ کے اندر ایک وہم بیٹھ گیا ہے, یہ علاج بیٹھ گیا ہے. ہاں ہمیں کالا جادو ہے, ہمارے پاس جنات کا اثر, ہمیں سحر ہے, ہمیں کوئی تکلیف ہے, ہمیں بد نظر ہے. ہم کسی ہندو, عیسائی, کسی کرسچن اور کسی بد عقیدے کے پاس چلے جائیں, میلے پانی سے جسم اور میلا ہوتا ہے. ہمیشہ میلے جسم کے اندر پاک پانی کا ہونا ضروری ہوتا ہے. ان کی دہلیز چھوڑو, اگر جاتے ہو تو ان کے پاس جاؤ جن کے سینوں کے اندر صرف عشق مصطفیٰ بیٹھا ہوا ہے. اس لیے یہ اپنے دل و دماغ کے اندر خوف سے ہٹا لو. ہمارا دماغ خراب کیا جاتا ہے, اس کے اندر کوئی حقیقت نہیں, کچھ بھی نہیں ہے. کوئی ایسی نہیں کہ کوئی انسان کہہ کر خراب کرتا ہے زندگیاں, پھر کیا کرتا ہے. میری بہنوں کے لیے پیغام ہے, پھر پوری زندگی انسان ایسی دلدل میں پھنس جاتا ہے جہاں سے وہ کبھی باہر نہیں آ سکتا. اور ایسی چیزیں ایسا اثر ہوتا ہے, ایسے کمزور لوگوں کے پاس ہم جاتے ہیں جن کا تنو یہ کام ہوتا ہے, نہ ان کو کی سمجھ ہوتی ہے, پھر وہ زہر قاتل بن گئی جسم کے اندر مختلف بیماریاں جنم دیتا ہے, جسے انسان کی زندگی ایک خطرناک مرض اور ہمیشہ کی تکلیف میں چلی جاتی ہے. اس لیے ایسے لوگوں سے بچا کرو. یقین کیجئے مجھے یہی, میں تو اس عقیدے سے بیٹھا ہوں جسے خدا بھیجنا چاہے, اگر پوری کائنات اسے روکنا چاہے اسے روک نہیں سکتی, اور جسے خدا نہ بھیجنا چاہے اگر پوری دنیا اسے کسیٹ کے دربار عالیہ بلاولہ شریف لے آئے اسے کوئی لا نہیں سکتا. لانے میں بھی میرے خدا کی رضا ہے, یہاں بیٹھنے میں بھی میرے خدا کی رضا ہے, اور شفا میں بھی میرے خدا کی رضا ہے. انہی محبتوں, انہی چاہتوں سے انشاءاللہ تعالی آپ سبھی لوگ اپنے اپنے سروں پر ہاتھ رکھیں گے. میں خصوصی دم کے لیے آپ تیار ہو جائیں. اگر کہیں بھی باہر ہیں, کہیں بھی ابھی تک آپ کی سماعتوں کی نظر میری آواز نہیں پہنچی ہے, تو بس اس عقیدے, اس یقین سے اپنے سر پہ ہاتھ رکھیں کہ شفا من جانب اللہ ہے.
اپنے اپنے سر سے ہاتھ رکھیے. اب دوسرے دم کے لیے جو ویل چیئر کے مریض ہیں ان کے قریبی رفقا ان کے سر پہ ہاتھ رکھ لیں. جہاں مرض کی وجہ سے کینسر، ہیپاٹائٹس، کڈنیز پرابلم، ہارٹ پرابلم، جہاں کوئی تکلیف ہے وہاں ایک ہاتھ رکھ لیں تاکہ دوسرا خصوصی دم ہو جائے. اب تیسرے دم کے لیے آپ کے پاس پانی تصویر کوئی چیز دم کی نیت سے لائی ہے یا کسی مریض کو آپ فون کے ذریعے دم کروانا چاہتے ہیں تو فون نمبر میں لا لیجئے. جو چیز دم کے لیے صلاحی ہے اسے اوپر کیجئے تاکہ تیسرا خصوصی دم ہو جائے. اوپر کیجئے. جس طرح اجتماعی طور پہ دم ہوا ہے اسی طرح بیعت کا سلسلہ ہے. اگر آپ میں سے کوئی دربار علیہ بلاوڑہ شریف کا مسلسلہ حضور غوث پاک بیعت ہونا چاہتا ہے، مرید ہونا چاہتا ہے تو بس ایک لمحے کے لیے اپنا دایاں ہاتھ کھڑا کرے تاکہ اس کی نسبت آپ کی نسبت دربار علیہ بلاوڑہ شریف سے ہو جائے. ہماری نسبت حضور غوث پاک سے ہے. یہ عطائے دستگیری کوئی میرے دل سے پوچھے وہیں آ گئے مدد کو جب جہاں میں نے پکارا. سرکار غوث اعظم نظر کرم خدا را عشق سرکار کی ایک شمع دل میں جلائے رکھنا. بعد مرنے کے لحد میں بھی اجالا ہوگا. تاجدار ختم نبوت، تاجدار ختم نبوت، تاجدار ختم نبوت. اللہ تعالیٰ تاجدار ختم نبوت کے وسیلے سے تمام بیماروں کو شفاء کاملہ نصیب عطا فرمائے، تمام کی مشکلوں کو آسان فرمائے. اللہ تعالیٰ کشمیر کے مظلوم مسلمانوں کو تاجدار ختم نبوت کے وسیلے سے آزادی نصیب عطا فرمائے. اللہ پاک عالم اسلام کی خیر فرمائے. جہاں بھی کوئی مسلمان کسی دکھ و درد و تکلیف مصیبت کے اندر گرفتار ہے اللہ تعالیٰ تاجدار ختم نبوت کے وسیلے سے اس پر کرم اور مہربانی فرمائے. آنے والے بیماروں کو اللہ تعالیٰ شفاء کلی نصیب عطا فرمائے. جو مریض ہیں تکلیف میں زیادہ بیمار ہیں جنہوں نے زیادہ صبر کر کے بیٹھے ہوئے اللہ تعالیٰ ان کے صبر کو دیکھ کے اللہ انہیں شفاء کاملہ نصیب عطا فرما. اللہ تعالیٰ صوفی و صفا حضرت قبلہ عالم پیر مسنجف علی سرکار رحمۃ اللہ علیہ کے بابرکت مزار کے وسیلے سے کرم اور مہربانی فرما. اللہ پاک جہاں کوئی بھی کسی دکھ اور مصیبت میں گرفتار ہے اللہ تعالیٰ حضور کے صدقے سے کرم اور مہربانی فرما. ابھی جو حاجت ہے بڑا خوبصورت یہ ٹائم وقت ہے، بڑا خوبصورت گھڑیاں ہیں، شفا اور کرم اور مہربانی کی گھڑیاں ہیں. جو حاجت ہے وہ دل میں رکھیں، میرے آمین کے ساتھ آمین کہیں. ضرور میرا خدا دعاؤں کو سننے والا اور قبول فرمانے والا ہے. آمین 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 آمین
آمین آمین آمین آمین آمین آمین آمین آمین. جو جانا چاہتے ہیں ان کو میری طرف سے اجازت ہے. انشاءاللہ پھر ملاقات رہے گی آپ کے ساتھ. اللہ حافظ. دربار علیہ بلاوڑا شریف. جاننے والے